अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि 3 लोग ऐसे हैं जिनकी कुर्बानी जो है वो कबूल नहीं की जाती। यानी कि अल्लाह ताला उनकी की गई कुर्बानी, चाहे वो कितने भी जानवर कुर्बान कर ले, 10 जानवर कुर्बान कर ले, 100 जानवर कुर्बान कर ले, लेकिन अल्लाह ताला उनकी की गई कुर्बानी अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर नहीं फरमाता। 3 लोग ऐसे हैं जिनकी की गई कुर्बानी कबूल नहीं फरमाई जाती। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कुर्बानी क्या है। साहबिया करम ने पूछा कि ए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है। तो हमारे प्यारे नबी आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तुम्हारे बाप, तुम्हारे दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। मज़ीद पूछा गया कि कुर्बानी करने से क्या सवाब मिलता है, क्या नेकी मिलती है। तो आप हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जो भी जानवर कुर्बान करते हो, उस जानवर की खाल पे जितने बाल होते हैं, उस बाल के हर बाल के बदले तुम्हें एक नेकी मिलती है। जितने यानी कि जानवर के जिस्म पे बाल होंगे उतनी ही नेकियां तुम्हें मिलेगी। और जब जानवर के खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम जानवर कुर्बान करते हो और उसके खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है, तो जो कुर्बानी करता है उसके सारे जो पहले गुनाह होते हैं वो माफ़ कर दिए जाते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी बीवी फातिमा ज़हरा को भी यही फरमाया कि कुर्बानी के जानवर के पास रहा करो, उससे प्यार किया करो, उसके साथ वक्त गुजारा करो। तो बीवी फातिमा ज़हरा ने पूछा कि ऐसा क्यों है। तो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि अपनी प्यारी चीज़ जो है वो कुर्बान करनी चाहिए। जब तक आपको जानवर से प्यार नहीं होगा, आप उससे प्यार नहीं करेंगे, आपको उससे लगाव नहीं होगा, तो आपको उसकी कुर्बानी देते वक्त जो है वो कोई भी आपके दिल में रहम नहीं आएगा, क्योंकि कुर्बान हमेशा वही चीज़ करनी चाहिए जो आपको बहुत ज़्यादा प्यारी हो। आप जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना बेटा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने जा रहे थे, जो कि उनका एक ही बेटा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कोई औलाद ना थी और उनकी उम्र जो थी वो 83 साल थी। तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ अल्लाह ताला मुझे साबे औलाद कर दे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल कर ली और उनको एक बेटा दिया, जिसका नाम उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम रखा। तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जब अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान करने का हुक्म दिया, तो उन्होंने पहले जानवर कुर्बान किए। तो उनके ख्वाब में दूसरे दिन फिर ख्वाब आया कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान करो। तो उन्होंने फिर और अपने जानवर कुर्बान किए। लेकिन तीसरे दिन जब उन्हें फिर ख्वाब आया कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान करो, तो वो समझ गए कि मेरी सबसे प्यारी चीज़ तो मेरा बेटा ही है, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। तो वो उन्होंने अपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपने साथ लेके गए और उसकी कुर्बानी देनी चाहा। लेकिन जैसे ही उसको कुर्बान करने लगे, तो अल्लाह ताला ने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ इस बच्चे को हटाकर वहाँ पे एक दुम्बा रख दो। तो उस वक्त वहाँ पर एक दुम्बा आ गया और उन्होंने छुरी जो थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसी दुम्बे पे चलाई, और जब आंखों से पट्टी उतारी और देखा कि मैंने एक दुम्बे को हलाल किया और मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है, तो अल्लाह ताला ने उनकी कुर्बानी को कबूल फरमाया। बस इसी याद को पूरा करने के लिए हर साल जो मुसलमान हैं वो कुर्बानी करते हैं, अपने इसी जज्बे को पूरा करने के लिए। तो इस तरह से हमें पता चलता है कुर्बानी की कितनी ज़्यादा फजीलत है। और कुर्बानी हमेशा उसी जानवर की करनी चाहिए जिससे आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो। तो हमारे प्यारे आका ने हज़रत बीवी फातिमा ज़हरा को भी यही फरमाया कि तुम जानवर के पास रहा करो, इसको खिलाया करो, इससे प्यार किया करो, क्योंकि अल्लाह ताला को हमने वही चीज़ कुर्बान करनी है जो हमें प्यारी हो। अब आप यह देखें कि अब बीवी फातिमा ज़हरा के तो कोई गुनाह ही नहीं होंगे, साफ ज़ाहिर है पंचतंग पाक के कोई गुनाह नहीं है, वो पाक दामन से, उनके ना आगे गुनाह थे ना पीछे गुनाह थे, कोई भी गुनाह उनके नहीं थे। लेकिन फिर भी वो भी कुर्बानी करते थे, ताकि ये सब किस लिए, ताकि मुसलमानों को दिखा सके, ख़ुद को अल्लाह के सामने आजिज़ पेश करते थे। बीवी फातिमा ज़हरा ने फरमाया ये फ़जीलत अहले बैत के लिए है। हम तो बीवी फातिमा ज़हरा ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ये फ़जीलत जो है, यानी कि ये सवाब जो है सिर्फ अहले बैत के लिए है या सब के लिए। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये कुर्बानी सिर्फ अहले बैत के लिए, ये सब के लिए है। जो भी कुर्बानी करेगा, चाहे वो नशाई हो, जो भी कुर्बान करेगा, तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे।
اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قربانی کی استطاعت رکھتا ہو، جس کے پاس یعنی کہ اتنا پیسہ ہو کہ وہ قربانی کر سکتا ہے لیکن پھر بھی وہ قربانی نہ کرے، تو اس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے، جو پیسے یعنی کہ پیسے ہونے کے باوجود بھی قربانی نہیں کرتا۔ تو آپ کو پتہ چل گیا کہ قربانی کی کتنی زیادہ فضیلت ہے۔ تو آپ سب مسلمانوں سے یہ درخواست ہے جو کہ صاحب حیثیت ہے، جو کہ قربانی کر سکتے ہیں، وہ قربانی ضرور کرے اور غریبوں میں گوشت کو ضرور بانٹا کرے۔ تو خیر ہمارا آج کا ٹاپک یہ تھا کہ کن 3 لوگوں پر جو ہے وہ قربانی کرنے کے باوجود بھی ان کی قربانی قبول نہیں ہوتی، نہ ان کا نماز قبول ہوتی ہے، نہ ان کا حج قبول ہوتا ہے، اور نہ ہی ان کا کوئی نیک کیا ہوا عمل قبول ہوتا ہے۔ نمبر 1 شرک کرنے والا۔ شرک کرنے والا یعنی کہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی اور کو ٹھہرانے والا، کسی اور سے مدد طلب کرنے والا، کسی اور سے دعا کرنے والا۔ آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا کو، پوری کائنات کو صرف ہمارے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے۔ یہ پوری دنیا، یہاں کی ہر جاندار سے لے کر بے جان چیز، ہر چیز ہمارے اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ تخلیق کردہ ہے۔ سمندر، آسمان، پہاڑ، جن، فرشتے، یہ سب کچھ جو ہے ہمارے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اور ہمیں ہر حال میں، ہر مشکل میں، ہر خوشی میں، ہر غم میں صرف اپنے اللہ سے دعا کرنی چاہیے، کیونکہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے اور کسی نے نہیں دینا ہوتا۔ ہم اگر پنجتم پاک سے، مولا علی سے دعا مانگتے ہیں تو وہ ہم صرف ان کو وسیلہ بنا کر دعا مانگتے ہیں۔ دعا ہم صرف اللہ سے مانگتے ہیں، صرف ان کو وسیلہ بناتے ہیں ہم، کہ ان کے وسیلے سے اللہ ہمیں یہ دے دے۔ مانگنا صرف اللہ سے چاہیے، اللہ کی ذات ہی دیتی ہے۔ تو شرک کرنے والا جو شرک کرتا ہے، کسی اور کے در پہ جاتا ہے، کسی سے یعنی کہ مدد طلب کرتا ہے، کسی سے دعا کرتا ہے، تو اس کی قربانی جو ہے وہ قبول نہیں کی جائے گی۔ نمبر 1 شرک کرنے والا۔ نمبر 2 حرام کے پیسے سے قربانی کرنے والا، یعنی کہ جس کے حرام کی کمائی ہو اس سے وہ قربانی کرے، بے شک وہ 100 جانور بھی کر لے تو اس کی قربانی جو ہے قبول نہیں ہوگی۔ حرام کی کمائی سے جو ہے، جو اپنے بچے کو کھلاتے ہیں تو آپ کے بچے جو ہے بے حیا ہو جاتے ہیں، بے غیرت ہو جاتے ہیں۔ حرام کی کمائی سے کی جانے والی قربانی کبھی بھی قبول نہیں کی جائے گی۔ اور نمبر 3 سود کا کاروبار کرنے والے، یعنی کہ جو لوگ سود کا کاروبار کرتے ہیں، یعنی کہ آپ نے کسی کو 100 روپیہ دیا اور آپ نے سود سمیت اس سے 200 روپیہ یا 150 روپیہ یا 120 روپیہ واپس لیے۔ اس طرح سے جو بھی اس طرح کا کاروبار کرتے ہیں، سود کا کاروبار کرتے ہیں، ان کی بھی قربانی قبول نہیں کی جائے گی۔ ان 3 لوگوں کی قربانی نہیں قبول کی جائے گی۔ ایک شرک کرنے والا، ایک حرام پیسے سے جانور خرید کے قربانی کرنے والا، اور نمبر 3 سود کا کاروبار کرنے والا۔ ان تینوں کی قربانی قبول نہیں ہوگی تب تک جب تک کہ یہ سچی توبہ نہیں کر لیتے اور ان کاموں سے دور نہیں ہو جاتے، ان کاموں کو چھوڑ نہیں دیتے اور سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگتے۔ میرا اللہ، ہمارا رب بے شک بہت ہی غفور و رحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے۔ اگر آپ سچی توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور معاف فرما دے گے۔ تو سب اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو معاف فرمائے، آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور جو لوگ سچے دل سے، اپنے ایمان سے، اپنی حلال کمائی سے قربانی کرتے، اللہ تعالیٰ سب کی قربانی کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔